कल एक बहुत बड़ा त्योहार था, किनका? हिंदू भाइयों का, छठ पूजा। हमने पिछले 2 दिन से हमने इसके ऊपर हम सोचे तहकीक करते। मेरी आदत है कोई नया मसला आता है तो हम उस पर तहकीक करते। जब हमने इस पर तहकीक की, छानबीन की, तो हमको किसी शास्त्र में छठ पूजा नहीं मिला, बल्कि छठा मैया एक देवी का नाम छठा मैया, मुंगेर के अंदर में उनके नाम का एक मंदिर है। ये पूरे भारत में भी नहीं मनाया जाता, सारे हिंदू नहीं मनाते, सिर्फ बिहार में मगध है, मिथिला है, ये सीमांचल के एरिया में धूमधाम से मनाते। और इस छठ में जो सबसे बड़ा काम करने का है वो क्या है? वो इनके मसनूई कहानी के मुताबिक, किसी शास्त्र में नहीं है, न ऋग्वेद, न यजुर्वेद, न सामवेद, न अथर्ववेद, न रामायण, न महाभारत, न गीता, किसी में भी नहीं। छठा मैया के बारे में कहानी कि छठ पूजा के लिए काली माता की पूजा के 6 दिन बाद छठ की पूजा करते। और उस छठ के पूजा में सूर्यास्त से लेकर सूर्य उदय होने तक, यानी सूरज गुरूब से लेकर सूरज तुलू होने तक पानी में रहकर छठा मैया के नाम का माला जपना है और उपवास रखना है। उपवास, कोई उपवास नहीं रखता छठ के मौके पर, तो सब एकदम शराब पीकर डांस करते। हमारे हिंदू भाई जैसे मुसलमान नौजवान रोजे के महीने में खा कर होटल में पर्दा गिराकर खाते, पेट भर कर आते और घर पे आके बोलते हम रोजे से, वैसे हिंदू भाई नौजवान, कल हमने देखा सुपौल जिला के अंदर 10 बजे रात को, खैर उस प्रोग्राम में हम शरीक हुए तो हम देखे वहां पे कि नौजवान है सड़क के किनारे डिस्को डीजे लगा करके डांस कर रहा। हमने कहा कि क्या ये डांस पहले था उस वक्त में जब छठा मैया थी? छठा मैया होती तो ये डांस करती थी क्या? ईश्वर के नाम का माला जब थी, ईश्वर का करीब होना था तो कहा गया कि हेत वो ब्रह्मगति स्थान थी, सत्संगति दान विचार तोषा, उस परमात्मा के नाम का माला जपोगे तो परमात्मा का प्रिय मित्र बनोगे। ये डिस्को और गाने से कुछ नहीं होने वाला है, छठा मैया खुश नहीं होगी। तो ये है छठ त्योहार की हकीकत, ये है हमारी। तो अल्हम्दुलिल्लाह नमाज हो, ईद हो, कुर्बानी हो, रोजा हो, हज हो, ज़कात हो, कोई भी चीज ऐसी नहीं जो हमारी शरीयत से साबित नहीं। नमाज देखना है तो कुरान पढ़ यकीमुस्सलाह, इसी नमाज को देखना है तो हिंदू भाइयों की किताब में भी है पतमादारका जीवा दियो दिदियन मुजियते तृतीयानन को डरा कार्य चतुर्थ देव चंद्र का पंचम में दो संयुक्ता। हमारी ज़कात को देखना है तो हमारा कुरान कहता है आतुज़ ज़कात, ज़कात दिया करो। रोजे को देखना है कुतिबा अलैकुमुस सियाम कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। हज को देखना है वअतिम्मुल हज्ज वल उम्रत लिल्लाह, शराब से दूर रहना है। इन्नमल खम्रु वल मैसरु वल अंसाब वल अज़लाम रिज्सुम मिन अमलि शैतान, शराब शैतान का अमल है। नबी का फरमान वला तशरिबिल खमर फइन्नहा मिफ्ताहु कुल्लि शर्रिन। दूसरी हदीस अला इन्नल खमर क़द हुर्रिमत, शराब बैन कर दिया गया इसलिए कि वह गंदी चीज है। हमारा कोई भी हुक्म कुरान और शरीयत के हुक्म के बगैर नहीं है, कहीं ना कहीं किसी न किसी शक्ल के अंदर मौजूद। समाज की बेटियां पर्दे में है, कुरान कहता वक़र्न फी बुयूतिकुन्न वला तबर्रजन तबर्रुजल जाहिलियतिल ऊला, औरत को मार्केट अकेले नहीं जाना चाहिए। ए समाज की बेटियों, बाल खोल कर जो तुम मटक कर जाती हो ना बाजार में, अपनी खूबसूरती को दिखाते हुए, अल्लाह के नबी फरमाते अला इन्नल मरअता औरतुन इदा खरजत इस्तशरफा शैतान, रवाहु तिर्मिज़ी। नबी फरमाते हैं कि औरत पर्दे की चीज है, पर्दे में रहना चाहिए, उसका बाल नहीं दिखना चाहिए। अगर बाल दिखा, चेहरे की खूबसूरती दिखी तो पता क्या हासिल होगा? जो डॉक्टर अहाना का हुआ कलकत्ता में, 5 मरतबा उसकी इज्जत लूटी गई। उसकी चेहरे की खूबसूरती को देखकर वो मर्डरर जालिम 5 बोतल शराब पीता है और रात को 3 बजे, 1 से लेकर 3 बजे के बीच में उस लड़की को एक रूम में अकेले पाकर उसकी रीढ़ की हड्डी तोड़ता है, उसकी कलाई को तोड़ता है और उसके चश्मे के शीशे को तोड़कर उसके आंख में ठूंस देता है और मरने के बाद 4 मरतबा रेप करता है। किस वजह से? इन्नल मरअता औरतुन इदा खरजत इस्तशरफहा शैतान। इन्हीं वारदात से बचने के लिए नबी ने फरमाया, नबी हमारे मोहसिन थे,
ہمارے نبی اس کائنات کے جگت پتی سماج کی بیٹیوں کی عزت بچانے کے لیے آئے تھے. ان کی بات صرف حدیث کی کتابوں تک محدود نہیں ہونی چاہیے، بلکہ سماج کے اندر انقلاب پیدا کرنا ہے تو نبی کی باتوں پر عمل کرنا ہوگا. اسی لیے اللہ کے نبی نے فرمایا دوسرے وقت کو بلا لیجیے چونکہ وقت بہت ہو چکا ہے. تو اللہ کے نبی نے فرمایا آگے ایک اور ہے بھائی، جلسہ ہوتا ہے آپ کے کٹیہار میں پورے، بس چلے تو فجر کے بعد بھی ہوں. ہمارے علاقے میں کچھ جگہوں پہ فجر کے بعد بھی چائے پی کر پھر جلسہ شروع کرتے، یعنی رات کو 2 بجے تک ختم کیا جلسہ، فجر کے بعد پھر شروع کریں گے. وہ 11-12 بجے دن میں دعا کرتے. اور تعجب کی بات ہے کہ بڑا مجمع فجر کے بعد ہی ہوتا ہے وہاں، اور کہیں کہیں تو جب تک اذان نہیں تو مقرر کو تقریر کرنا ہی پڑتا ہے. میں اس کے خلاف ہوں. زیادہ سے زیادہ 1 بجے تک جلسہ کیجیے اور جلسے کے بعد جا کر سو جائیے. فجر کی اذان ہوتی ہے تو اٹھ کر نماز پڑھیے. نماز نہیں پڑھی تو اللہ کل ایسا بندر بنا کے مارے گا کہ جلسہ ضروری نہیں تھا، نماز ضروری تھی. ہم نے کہیں نہیں کہا کہ جلسہ کرو نماز چھوڑ کر. جلسہ کرنا فرض کفایہ ہے، فرض عین نہیں ہے. نماز پڑھنا فرض عین ہے. فرض کفایہ کا مطلب سمجھتے؟ فرض کفایہ مطلب کافی، جلسہ ہو گیا سال میں 1 آدھ بار ہو گیا. جیسے آپ کو عیدگاہ کے تعلق سے کام کرنا تھا تو جلسہ کر لے 1 مرتبہ کافی. اگر نہیں کرتے تو کوئی گناہ نہیں لکھتا. لیکن اگر آپ نے 1 وقت کی نماز چھوڑ دی تو اللہ کہے گا کہ مرغا پکڑ، کان پکڑ لے، مرغا بن جا. مرغا بنا کر مارے گا. فرشتوں کو کہے گا کہ دبا کے مار، بندر کی طرح لال کرو نالائق کو. پیدا کس لیے کیا تھا تم کو دنیا کے اندر؟ بہرک ہے. تو 1 بجے تک، اور ایسا مزاج بن چکا. یہ صرف ہمارا سیمانچل سدھرنے میں ٹائم لگے گا، ابھی بہت پرانی جڑ جمی بھی ہے نا پوری رات کرنے کا. پہلے ہوتا تھا، پہلے اصل میں ایسا ہوتا تھا کہ پوری رات ضروری ہوتا تھا جلسہ، کیونکہ لوگ جو باہر سے آتے تھے تو بس میں آتے تھے، بس میں آئے اور پوری رات جلسہ سنے. فجر کی اذان ہوتی تھی تو سواری چلتی تھی، پھر سواری میں بیٹھ کر جاتے تھے. لیکن آج تو سب کے پاس ٹم ٹم ہے، آج تو سب کے پاس ٹوٹو ہے. اپنی سواری پر آتے، جلسہ ختم ہوا چلے گئے. اسی لیے میں آپ کو، میرا تجربہ یہ ہے کہ میں اس جلسے کو کامیاب مانتا ہوں جو 1-1.5 بجے تک ختم ہو جائے جلسہ. اتر پردیش میں اور دوسرے اسٹیٹ میں، اتراکھنڈ میں، ان سب علاقوں کے اندر میں 12 بجتے بجتے جلسہ ڈڈین. ممبئی جیسے مہاراشٹر میں تو 12 بجے تو بہت ہے، 10 ساڑھے 10 تک ختم. تو اسی لیے آدھی رات تک ہی کیجئے. پوری رات میں ان میں سے بہت سے لوگ ایسے ہوں گے کہ جو سو کر سپنا دیکھ رہے ہیں، بہت سے نوجوان ایسے ہیں، اس سے کوئی فائدہ نہیں ہے. تو اسی لیے جلسہ کیجئے. میری ایک رائے ہے، مشورہ ہے، آپ عمل کریں تو ٹھیک ہے، نہیں تو بھئی آپ کی مرضی. آپ پوری رات کیجئے کہ آپ 2 رات کا کیجئے. کچھ جگہوں میں تو اب 4 روزہ جلسہ ہو گیا. میگھالیہ گیا میں پچھلے سال تو وہاں 4 دن کا جلسہ اور دن رات کا جلسہ، دن کا بھی جلسہ رات کا بھی جلسہ، پوری دن جلسہ ہوتا تھا عورتوں کا، اور بالکل بڑا مجمع ہے. وہ یہ کہتے تھے کہ مولانا ہم لوگ 4 دن یہ طے کیے ہوئے جلسوں کے لیے، سب کام کاج بند، کوئی دکان نہیں کھلے گی، کوئی مارکیٹ میں نہیں جائے گا، بلکہ وہ لوگ اس کو پروفیشن بنا کے کرتے. لیکن ہاں پوری رات نہیں کرتے، رات کو 9 بجے چھٹی کر دیتے. مغرب کے بعد 2 مقرر تقریر کریں گے اور 9 بجے چھٹی ہو جائے گی. اس کے بعد فجر کے بعد سے پھر شروع جلسہ. خیر ان کا ایک نظام، ان کی ایک ترتیب ہے. تو یہ ایک میری رائے ہے، اس پر عمل کریں یا نہ کریں آپ کی برکت ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ان المرأۃ عورۃ، عورت پردے کی چیز ہے. عورت کو اپنے بال نہیں کھولنے چاہیے پرائے مرد کے سامنے میں. پرائے مرد کے سامنے میں ہنس کر بات نہیں کرنا چاہیے. پرائے مرد کے سامنے میں چہرے کھول کر نہیں جانا چاہیے، بلکہ ان کو پردے میں رہنے کی چیزیں پردے میں رہنا چاہیے. اللہ کے نبی کی ان باتوں پر اگر عمل کر لیا جاتا تو آج بڑھتے ہوئے جو جرائم ہیں، آج جو بڑھتے ہوئے گناہ ہمارے اس امت کی، ہمارے اس ملک ہندوستان کے اندر، کم سے کم اس کے اندر کمی آتی. آئے وقت آ گئے کیا؟ اچھا گیا ہلانے کے لیے. اللہ کے نبی کی ایک ایک بات ہمیں ایمان اور آستھا مضبوط رکھنا ہوگا جیسے صحابہ کرام نے رکھا تھا.